हुजूर जाने जाने रहमत कायनात के गुलामों, कलमा हमने वही पढ़ा है जो अबू बकर सिद्दीक ने पढ़ा था। आज यूट्यूब पर बैठकर कुछ मुबस्सिरीन पैदा हो गए, कुछ मुफस्सिरीन पैदा हो गए, कोई मिर्ज़ा मोहम्मद अली की सूरत में और कोई वो जीम गैन जावेद गामदी की सूरत के अंदर, ये नए नए आज मुहक्किक पैदा होकर आ गए। आप क्या कर रहे हैं कि हम दीन की तहकीक कर रहे हैं। इन लोगों ने, मौलवियों ने दीन छुपा के रखा हुआ था, हम तहकीक करके माशरे के सामने दीन लेकर आ रहे हैं। मैंने कहा दीन पर तहकीक होती थी तो दीन को फायदा होता था, आपकी तहकीक से दीन को फायदा कितना होगा। दीन को मानने वाले लोग बेजार होते चले गए, उलमा से दूर होते चले गए, मसाजिद से दूर होते चले गए, सरेआम बैठकर दीन पर बकवास करने लगे। अगर तुम्हारी तहकीक से दीन को यह फायदा होगा, हमारे लिए तहकीक वही काफी है जो हमें प्रेमी का गैरतमंद बादशाह करके दे गया। हमारे लिए तहकीक वही काफी है जो हमें दादा हथेली ने करके दिए। हमारे लिए तहकीक वही काफी है जो हमें इंसान ने करके दिए। हमारे लिए तहकीक वही काफी है जो अब्दुल कादिर जिलानी ने करके दिए। हमारे लिए तहकीक वही काफी है जो मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी ने की है। और अगर तू चाहे आज दीन पर तहकीक करके तो दीन के लिए नहीं भागने आएगा, तेरी किसी बात से दीन से फायदा होगा, तू दीन की तर्जुमानी करेगा, तेरी वजह से दीन आगे बढ़ेगा। तो सुन ले, दीन की तर्जुमानी उस दिन हो गई थी जिस दिन अबू बकर के लोगों पर हाँ आई थी और हुसैन के लोगों पर ना आई थी। दीन की तर्जुमानी हो गई थी। दीन पर तहकीक की जरूरत नहीं है। आंखें बंद कर जिन्होंने तहकीक की है उनके पीछे चल पड़ा। ये हमें किसने बताया कि हुजूर नबी हैं? अल्लाह के कुरान ने। ठीक है जी, आपको किसी और जराए से पता चला हो तो मुझे ही बता देना, वरना कुरान कह रहा मोहम्मद रसूलुल्लाह, मोहम्मद अल्लाह के रसूल। इस बात पर ईमान रखना हर बंदे पर फर्ज है। ऐसा ही है, सर हिलाते रहो। इस बात पर ईमान रखना हर बंदे पर फर्ज है। जो बंदा इस बात पर शक करेगा दायरा इस्लाम से बाहर, ऐसा ही है, जो दायरा इस्लाम से बाहर हो गया वो मुसलमान नहीं हो सकता। ये बात कुरान ने बताई, मोहम्मद अल्लाह के रसूल है, हमने इस कलमे को माना, इस कलमे पे यकीन रखा, इस कलमे पे अपना तन मन धन फिदा करने के लिए हम कुर्बान हो गए। हमने हुजूर का चेहरा नहीं देखा, हुजूर की जुल्फें नहीं देखी, हमने हुजूर का चलना उठना बैठना खाना पीना कुछ नहीं देखा, लेकिन सिर्फ अल्लाह के कुरान से बढ़कर हम हुजूर के नाम पे मर मिटने को तैयार हो गए। वजह यह है, अगर 1400 सालों के बाद अगर हुजूर के नाम में यार इतनी चाहत और उल्फत मौजूद है तो जिन सहाबा ने देखा था उन सहाबा के दिलों में कितनी उल्फत मौजूद होगी। 75 साल मुल्क था इन्हें साइंस पढ़ने वालों के पास, उसूर वारे मौलवी। मैं थोड़ा सा सियासी टच दे रहा हूं तो इसलिए तुम परेशान हो रहे हो कि मस्जिद में तो लिखा होता है सियासी गुफ्तगू मना है। ठीक है जी, लेकिन अब चूंकि लिखा हुआ था कि ये बताना है कि इनका तरीका वारदात क्या है, तो पहला जो तरीका वारदात इन्होंने इख्तियार किया ना, इनको चोट मारने वाले थे मौलवी। है जी, किसने चोट मारी? मौलवियों ने। बंदे को बोर्ड से करंट लगे ना, खुद भी नहीं हाथ डालता, लोगों को भी कहता है इसमें से करंट आ रहा है या मत जाना। इन्हें चोट मारी मौलवियों ने। ये 150 साल से सर उठा के खड़े थे, हर दफा तहरीके उठाते और चल पड़ते, लेकिन मौलवी आज भी असेंबली में है पर अहमद रजा का नौकर नहीं है। जी, अहमद रजा का नौकर नहीं है। वो जब गया ना अहमद रजा का, जैसे भी कभी बकर के दर से मिलती थी, फैजान अहमद रजा बरेलवी से मिला करता था। वो जब असेंबली के फ्लोर पे पहुंचा और उसने जब जाकर कायदियानियत के ताबूत में आखिरी की ठोक दिया, जब तक मौलवी सियासत में नहीं आए थे उसे मौलवी से कोई खतरा नहीं था। वो जब उसने देखा ना मौलवी ने सियासत में कदम रखा और कदम रखवाने वाला मेरा शहर हैदराबाद था, इस हैदराबाद को वो एजाज मिला कि यहाँ से लोगों ने अकीदा खत्म नबूवत के नाम पर वोट दिया। मेरा और मेरा कायद इमाम नूरानी असेंबली के फ्लोर पे खड़ा हुआ, वहां जाकर दीन की तर्जुमानी की, अकीदा खत्म नबूवत की तर्जुमानी की, इस कायदियानियत को जड़ों से उखाड़ फेंका। जमाने का बता दिया कि कायदियानी काफिर था, काफिर है और काफिर रहेगा। उसे करंट लगा मौलवी से। किससे? इन्होंने अब मौलवियों का मुखालिफ करना शुरू किया। जी, नारा तुमने ही बात लगाया ये। बाहर निकल के ना उसने कहा जी मौलवी का सियासत में क्या काम है जी। ऐसा ही है, ये नारे हमने भी बड़े लगाए हैं। ये देखो उलमा सियासत में आ गए, इनका क्या काम है।
اسے پہلی چوٹ لگی تھی مولوی سے. اس نے کہا سیاسی شعور ختم کرو, مولویوں کے اندر سے سیاسی شعور ختم کرو. اور یہ فرعونیت آج تک چل رہی ہے. اگر مسجد کے ممبر سے کوئی مولوی سیاست کی آواز اٹھا دینا, اگلا جمعہ آنے سے پہلے مسجد کی کمیٹی رات کو دروازے پہ کھڑی ہوتی ہے, مولوی صاحب گھر جائیے, ہمارے ممبروں پر سیاست کی بات نہیں ہو سکتی, اور یہ ممبر تمہارے باپ کے نہیں ہے, یہ جانا محمد مصطفیٰ کا ممبر ہے, اور یہ ممبر مسجد نبی سے ملا ہے. مسجد نبی سے ہمیں دین بھی ملا ہے, حضور کی سیاست بھی ملی ہے ہمیں مسجد نبی سے. اس لیے سیاست دین کا حصہ ہے. سیاست دین کا حصہ ہے. فرصت ملے ہماری کتابیں چھوڑ, اپنی کتابوں میں فتح مکہ نکال, جا فتح مکہ نکال اور ڈھونڈ کیا کہ یہ سیاسی کامیابی تھی نہیں. یہ تیری نظر میں سیاست چوری کرنے کو, تیری نظر میں بیٹے کو منسٹر بنانے کو, تیری نظر میں شراب پینے کو, تیری نظر میں ڈاکہ مارنے کو سیاست کہتے ہیں. پر ہماری نظر میں سیاست کیا ہوتی ہے کہ حضور جانا کسی صحابی کی انگلی بھی کاٹنے نہ دیں اور ملک فتح کر کے لے آئیں. سیاست ہے. سیاست میں کیا کام؟ اب جب ملک کا بیڑا غرق ہو گیا, اب نگاہیں مولویوں کی طرف جا رہی ہیں. تم نے 75 سال یونیورسٹیوں سے سیاستدان اٹھائے نا, تو 75 سال ڈھونڈتے رہے, اور آج جس تباہی پہ ملک پہنچا ہوا ہے وہ بھی تمہارے سامنے ہے. یہی تمہارے برابر میں افغانستان ہے, انہوں نے ملک مولویوں کو دیا ہے جی. کیسے دیا؟ مولویوں کو دیا. مولوی نے اپنا کام, مولوی نے کبھی تیری نماز لیٹ نہیں کی, تیرا جنازہ نہیں چھوڑا ہے جی. جو تیرے جنازے سنبھال سکتا ہے نا, تیری نمازیں, تیری عبادتیں سنبھال سکتا ہے, وہ تیرے وطن کو بھی سنبھال سکتا ہے. اس وطن کے لیے اگر تم نے پھر آگے بڑھنا ہے اور یہ چاہتے ہو کہ اس وطن کے اندر سے جو پھر سے فتنے اٹھ رہے ہیں, یہ یوٹیوب کی صورت میں, کبھی اس مرزا پلمبر کی صورت میں, کبھی اس جیم غین کی صورت میں, اور آج کل تو وہ ایک زلفیں رکھ کے آ گیا ہے جی. ایک زلفیں رکھ کے, داڑھی رکھ کے, وہ سائل ادیم نامی یوٹیوبر آ گیا. وہ تو کہہ رہا جی مولویوں کے بعد جاؤ ہی مت ہے جی. مولویوں کے بعد جانا ہی نہیں ہے. وجہ یہ ہے کہ مولوی سے چوٹ لگی تھی. پہلے لوگوں کو نظریہ دیا کہ مولویوں کو سیاست میں نہیں آنے دینا, جی نہیں آئے مولوی سیاست میں. حال آپ نے بھی دیکھ لیا, اب فکر یہ دے رہا ہے. اب قادیانی طبقے کا صرف ایک ہی حربہ ہے, وہ کہہ رہا ہے کہ کسی طریقے سے انہیں علماء سے دور کر دو, انہیں مولویوں سے دور کر دو. جب بندہ مولوی کے قریب رہتا ہے نا, بندہ بے عمل ضرور ہو سکتا ہے, نبی سے غداری نہیں کر سکتا. کیونکہ اہل سنت کے اگر اس وقت اہل سنت کے پاس اگر کوئی جام نہیں ہے نا, لیکن اس کے نبی کا جام ایسا ہے کہ یہ آپ جس عالم کے پاس بیٹھیں گے کم از کم آپ کو اس کا جام ضرور پلائے گا. ان کے پاس شیطان کو صرف ادب کی وجہ سے چوٹ لگی تھی, آج سارا کچھ کرنے دیتا ہے, سارا کچھ کرنے دیتا ہے, لیکن ادب نہیں کرنے دیتا. اسے چوٹ ادب پہ لگی تھی, وہ لوگوں کو ادب نہیں کرنے دیتا. ہم سے زیادہ نمازی ملیں گے, ہم سے زیادہ دین کی بات کرنے والے ملیں گے, لیکن نبی کا ادب نہیں ملے گا. اس وہ ادب کی وجہ سے اسے چوٹ لگی کہ وہ دلوں میں ادب نہیں آنے دیتا. انہیں مولویوں سے چوٹ لگی, یہ قوم کو مولویوں کے قریب نہیں آنے دیتی کہ جب مولویوں کے قریب آئیں گے تو پھر یہ دین بھی سیکھنا شروع کر دیں گے, حضور کی ختم نبوت پہ پہرے داری بھی شروع کر دیں گے. اس لیے خدا را اب بھی وقت ہے, ہوش کے ناخن لو, آنکھیں کھول لو, دل و دماغ کھول کے رکھو, کیونکہ احمد رضا نے کہا تھا سونے جنگل رات اندھیری ساری بدلی کالی ہے, سونے والوں جاگتے رہنا چوروں کی رکھوالی. کوئی بھی ہم سے جیتا نہیں.